लोग काय की तरह फट रहे हैं। जितना भी लश्कर था वो काय की तरह फटता चला जा रहा था। जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम आगे बढ़ते चले। 10,000 के 10,000 जवान उनकी सबों को चीरता हुआ वो घोड़ा आगे बढ़ा। एक मरतबा फिर वार हुआ, दूसरा लश्कर भी काय की तरह हटा। अब जब तीसरा वार हुआ, तीसरा लश्कर भी काय की तरह हटा। अब जनाब अब्बास का घोड़ा तराई में पहुंच गया। अब्बास ने मशकीने को भरा। कौन है? बहुत देर दरिया के किनारे टहलते रहे, मगर किसी में मजाल नहीं थी कि अली के शेर के सामने आ जाता। सब जान रहे थे अगर आज अली के शेर के सामने आएंगे तो अपनी जान से हाथ धो बैठेंगे, वासिले जहन्नम हो जाएंगे। अब कोई जब सामने न आया तो ये अली के शेर ने मशकीजे को उठाया, अलम को उठाया, तराई से बाहर निकले। एक मर्तबा ऊंचाई से नीचे उतरने लगे। आशिया ने तीर चलाना शुरू किया, मगर जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम है नेज़े से सभी वारों को काटते हुए आगे बढ़ रहे हैं। एक मर्तबा तारीख में मिला जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम तेजी से घोड़े को रफ्तार देते हुए आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। ये चाह रहे हैं कि जल्द से जल्द ये पानी इस सकीना तक पहुंच जाए। अब्बास की जो सारी तवज्जो है वो सकीना के मशकीज़े पर है। अब्बास को अपने जिस्म का कोई ख्याल नहीं है। अब्बास को ये नहीं मालूम है कि दुश्मन किधर से आ रहा है। अब्बास की जो सारी तवज्जो है वो मशकीज़े पर है। इसी का फायदा उठा करके एक मलून ने एक तरफ से छुपके वार किया। आपके आका अब्बास का जज़ाकुम रब्बुकुम। खुदा आपको किसी को कलम हुआ, जब दाहिना बाजू कलम हुआ तो आलम मुबारक झुका। खैमे में सकीना तरफ गई, अरे बाबा देखो चचा का आलम गिर गया। अब ये गुफ्तगू हो रही थी, ये दूसरे हाथ से मौला अब्बास ने आलम को उठाया और सकीना की ढाल बढ़ी। हाँ देखो बाबा आलम फिर मेरा चचा पानी लेकर के आ रहा होगा। अभी कुछ देर फिर आगे बढ़ा था, दूसरा बाजू भी कलम होके गिरा। अब जो आलम गिरा मशकीज़े से दबाया, मशकीज़े को दांतों में दबाया, घोड़े को एड़ देते हुए आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। हिम्मत में कोई कमी नहीं है, जोश में कोई कमी नहीं है। हाथ कट गए हैं, हाथ कट चुके हैं, हाथों से लहू जारी है, मगर अब्बास है घोड़े को एड़ देते चले जा रहे हैं, आगे बढ़ते हुए चले जा रहे हैं। लोगों ने सोचा आखिर क्या वजह है कि अब्बास रुकते नहीं है। तो किसी ने कहा अब्बास की जान उनके जिस्म में नहीं है, बल्कि अब्बास की जान सकीना के मशकीज़े में है। और मौला ने तीर जोड़ा, एक तीर मशकीज़े पे पड़ा, सारा पानी बह गया। एक तीर आँख में लगा। अब जो अब्बास थे खैमे की तरफ तेजी से बढ़ रहे थे, अपने घोड़े का रुख मोड़ दिया। अब अब्बास खैमे में ना जाएगा क्योंकि सकीना से शर्मिंदगी होगी। एक मर्तबा ज़मीन पे तशरीफ आवाज दी है आका गुलाम का आज नाम हुसैन अपनी कमर पर धरे हुए मौला के सराहने आ गए। अरे अब्बास तुम भी हमें छोड़ के चले गए। एक मर्तबा का मौला बस आखिरी रवायत है, मजलिस तमाम हो रही है, बस आखिरी रवायत है, मजलिस तमाम हो रही है। कहा अब्बास तुम भी हमें छोड़ के चले गए। एक मर्तबा अब्बास के सर को अपने जानू पे रखा,
کہا عباس کوئی تکلیف ہے؟ کہا ہاں عباس نے مولا عباس نے کہا ہاں ایک من میں ایک دل میں خواہش ہے کہ جب اس دنیا میں آیا تھا تو آپ کی زیارت کی تھی، اب اس دنیا سے جا رہا ہوں تو آپ کی زیارت کرنا چاہتا ہوں۔ کہا تم میری زیارت کیوں نہیں کرتے؟ کہا کہ اے آقا ایک آنکھ میں تیر لگا ہوا ہے اور ایک آنکھ خون سے بھری ہوئی ہے، کچھ سجھائی نہیں دیتا ہے۔ ایک مرتبہ تیر کو نکالا، کس طریقے سے تیر کو نکالا ہوگا امام نے، یہ امام ہی جانے۔ ایک مرتبہ تیر کو نکالا، خون کو صاف کیا، کہا عباس زیارت کرو۔ ایک مرتبہ امام نے مولا عباس نے زیارت کی اور اس کے بعد امام نے کہا اے عباس تمہاری تو خواہش میں نے پوری کر دی، اب ذرا میری بھی خواہش پوری کر دو۔ ہاں ایک اور جناب عباس نے وصیت کی کہ دیکھیے میرا لاشا خیمے میں نہ لے جائیے گا، میرا لاشا خیمے میں نہ لے جائیے گا، میں اپنی بھتیجی سکینہ سے بے حد شرمندہ ہوں، اب مجھ میں تاب نہیں ہے کہ آگے مسائل بیان کر سکوں، مگر آپ جیسے سننا چاہتے ہیں سن لیجیے، مگر میں روایت کو پورا کرنا چاہتا ہوں۔ ایک مرتبہ امام نے کہا بھائی تم نے اپنی خواہشیں تو بتلا دی مگر میری بھی دل کی ایک تمنا ہے وہ پوری کر دو۔ کہا ہے آقا اب یہ غلام کیا کر سکتا ہے، اب تو اس کے ہاتھ بھی سلامت نہیں ہے۔ کہا ہے بھیا تم نے تمام ہمیں آقا کہا بھائی ایک مرتبہ بھائی کہہ دو، کہا اماں نے وعدہ لیا تھا کہ جب تک زندہ رہنا آقا کہنا، حسین کو بھائی نہ کہنا۔ میں کس طریقے سے اماں کی حکم کی نافرمانی کر دوں؟ اچھا ایک مرتبہ حکم امام ہے بھائی کہو۔ کہا ٹھیک ہے میں بھائی تو کہوں گا، مگر آپ امام ہیں آپ بھی ایک ذمہ داری لیجئے کہ جیسے ہی میں بھائی کہوں میری روح میرے جسم سے نکل جائے۔ ایک مرتبہ آقا نے بھائی کہا، لو عباس میرے جسم سے پرواز کر گئی، ہاں لاشے کو وہیں پہ چھوڑا، علم کو لے کر کے خیمے میں اب علم کو دیکھا سکینہ نے، چچا پانی نہ اے چچا گھر واپس آ جائیے۔ جیسے سنیے ایک مرتبہ ادھر امام حسین خیام میں لوٹے، دیکھو یہ علی کا بیٹا ہے جس کو بھی علی سے بدلہ لینا ہے، یہ عباس علی کا بیٹا ہے، آؤ اپنے بدلہ لے لو۔ ایک مرتبہ تلواریں نکالے، عباس کا لاشا ہے، لوگ عباس کے لاشے پر تلواریں چل رہے آزاداران حسین، عباس کا لاشا ٹکڑوں میں تبدیل ہو گیا، وہ مجلس تمام ہو گئی۔ جناب زینب جو عباس کی قبر جہنم میں پہنچی دیکھا بہت چھوٹی سی قبر ہے، تو امام سے پوچھا میرا بھائی تو طاغر خان تھا یہ چھوٹی سی قبر کیوں ہے؟ امام نے سر کو پکڑ لیا، اے بوبی اماں چچا کے لاشوں کو ظالموں نے ٹکڑوں میں بانٹ دیا، میں نے گٹھری میں سمیٹ کے بابا چچا کے لاشوں کو سکینہ یا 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 سکینہ
Yeah.